अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हमारे साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए जुड़े हैं बीडीसी चेयरपर्सन कहरा और उनके हस्बैंड कांग्रेस ब्लॉक सदर कहरा चौधरी फारूक अहमद शिकारी साहब। हम इनसे जानना चाहेंगे कि आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाने का क्या मकसद है। मैं बीडीसी चेयरपर्सन ब्लॉक कहरा। मेरा प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाने का ये मुद्दा है कि पिछले कुछ दिनों में फूड स्टोर कहरा में बहुत बड़ा गफला हो रहा है और कुछ डीलर साहिबान ने डीसी साहब से शिकायत भी की और डीसी साहब ने इंक्वायरी टीम भेजी थी और इंक्वायरी टीम ने आके यहाँ देखा कि बहुत सा आटा और शुगर ये सड़ चुका है। और एडी फूड ने जब ये इंक्वायरी की तो एडी फूड ने इनको डीलर साहिबान को बुला के तो इनके साथ अब कहा कि आपस में कंप्रोमाइज़ किया जाए। लेकिन अब ये कंप्रोमाइज़ किया तो ये जो ये राशन सड़ चुका है, जल चुका है, ये किसके ज़िम्मे लगाया या किसके ज़िम्मे लगा। तो मैं बीडीसी चेयरपर्सन ब्लॉक कहरा आपको ये कहना चाहती हूँ कि हम इस फैसले पे मुतमईन नहीं हैं और इनकी दोबारा इंक्वायरी की जाए। जी फारूक साहब, आप क्या कहना चाहते हैं इस बात पे? जैसा कि आपके सामने जो है मैडम ने कुछ अपनी तरफ से बातें रखी। ये काफ़ी दिनों से जो है एक बहुत बड़ा शोर गुल जो है कहरा के अंदर चल रहा है कि फूड स्टोर जो हमारा कहरा है इसके अंदर काफ़ी राशन जो है पड़ी हुई थी और काफ़ी जो है मीडिया ने इसको कवर किया, सरपंचेस ने और बहुत से डिपार्टमेंटों ने और ख़ास करके डीलर साहिबान ने जो है पब्लिक में आके पब्लिकली ये चीज़ साबित करने की कोशिश की कि हमें जो है फूड स्टोर कहरा के अंदर बहुत ज़्यादा राशन जो है वो सड़ चुका है, ख़राब हो चुका है। यहाँ पे शुगर पड़ी हुई है जो AAY के लिए आती है, वो जो है पेंडिंग पड़ी हुई है। लेकिन हमें बड़ी खुशी हुई थी कि जब हमारे डीलर साहिबान के कहने पे डीसी साहब डोडा ने एक बेहतरीन इंक्वायरी की जो है हुक्म सादिर किया था और एडी फूड ने जो है ट्यासोज 2-3 ट्यासो जिसमें ट्यासो बाला और कुछ और ट्यासो की टीम जो है यहाँ पे भेजी। उन्होंने मीडिया के सामने जो है तमाम स्टोर जो है खुलवाए, राशन को देखा और मैंने खुद भी जाके देखा वहाँ पे राशन सड़ा पड़ा हुआ था जिसमें आटा काफ़ी सड़ा हुआ है, जिसमें जो है हमारे बाकी राशन भी सड़ी हुई है और 86 बैग यहाँ पे शुगर के पेंडिंग पड़े हुए हैं पिछले 6 महीनों से। मेरा सवाल है एडी साहब से और महकमा CAPD के कमिश्नर सेक्रेटरी से और डायरेक्टर साहब से कि अगर आपने 6 महीने पहले यहाँ पे AAY के लिए जो है शुगर भेजी तो मेरा सवाल है कि आज तक आपने उसको पेंडिंग क्यों रखा। जब शोर हुआ उसके बाद आपने जो है डीलरों को उसको थोड़ा थोड़ा तकसीम किया, लेकिन आपका ये मानना है कि बहुत से डीलरों ने अभी भी उसको नहीं उठाया। अगर नहीं उठाया तो आपने उसकी जवाबदेही क्यों तय नहीं की। और उसके बाद अगर एडी साहब को रिपोर्ट दी मीडिया के कवर किए हुए सारे मामले को कि यहाँ 29 बैग आटा सड़ गया है, मेरा सवाल है एडी साहब से कि जो सड़ा हुआ आटा है तो आपने वो कैसे ये तय कर लिया कि आपके डीलरों के कंप्रोमाइज़ से, आपके ट्यासों के कंप्रोमाइज़ से गुना धुल गया। जो राशन 5131 बैग यहाँ पे पड़े हुए हैं, तो मेरा सवाल है कि वो आज तक क्यों स्टोर में पड़े रहे, उसको क्यों ख़राब होने दिया। तो आपने किसी की जुर्म जो है वो तय नहीं किया, किसी को जो है इसके लिए जवाबदेह नहीं बनाया और आपने ये आर्डर दिया कि इसको जाइए और तकसीम कर दीजिए। अगर ये तकसीम करना था तो ये पेंडिंग क्यों रहा। हम बिल्कुल इस फैसले पे मुतमईन नहीं है। मेरा सवाल है आज डीसी साहब से भी, क्योंकि डिप्टी कमिश्नर डोडा वो किसी भी ऐसी चीज़ को जो है वो बिल्कुल भी बारीक बीनी से देखते हैं और बिल्कुल ऐसे गुनाह को बख्शने के मूड में नहीं रहते हैं। मैं डीसी साहब से कहना चाहता हूँ और कमिश्नर CAPD से भी गुजारिश करना चाहता हूँ, डायरेक्टर साहब से जो है गुजारिश करना चाहता हूँ कि एक टीम बनाई जाए जिसके अंदर SDM साहब जिस जगह के आपको लगते हैं उसको रखो, DSP किसी को रखो और किसी तीसरे डिपार्टमेंट के जो है अफसर को रखो और इसकी प्रॉपर इंक्वायरी हो कि यहाँ तक हालात क्यों पहुँचे। आप जो है जिस डिपार्टमेंट का गुनाह है उसी डिपार्टमेंट की इंक्वायरी हो। ये मुझे लगता है जैसे बुजुर्ग लोग कहते हैं जो मीट के पहरे बिल्ली रखी हुई है,
تو میں نہیں مانتا ہوں کہ یہ صحیح ہوگا. لہٰذا میں چاہتا ہوں ڈی سی صاحب سے بھی گزارش کرنا کہ آپ سپریٹ ٹیم بنائی جائے اور اس میں جو گناہ گار ہے اس کو سزا دی جائے, جو بے گناہ ہے اس پہ جو ہے بالکل کسی طریقے سے بھی جو ہے اس کو نقصان نہ ہو. لیکن اگر آپ ایسا نہیں کرتے ہیں تو مجبوراً مجھے اور اپنے سرپنچوں کو لے کے جو ہے اس کیس کو ایل جی صاحب کے پیش ہونے کے لیے مجبور مت کرو, کیونکہ آپ نے آج تک طے نہیں کیا کہ بلاک کہرا کے اندر 60-40 کا جو آپ کا ریشو ہے, بتائیے کون سے 60 لوگ ہیں جن کو آپ بی پی ایل اے اے وائی دیتے ہیں, کون سے 40 لوگ ہیں جن کو آپ جو ہے اے پی ایل دیتے ہیں. میرا سوال ہے آپ کی لسٹیں آج تک ڈسپلے کیوں نہیں ہوئی؟ آج تک آپ نے یہ طے کیوں نہیں کیا کہ انتوتیا کے کون سے لوگ ہیں؟ آپ کی مشین کے اندر سے جو پرچی آتی ہے, بہت سے لوگ میرے پاس آتے ہیں جس پرچی کے اندر ان لوگوں کا نام جو ہے وہ اے اے وائی ہوتا ہے, پی ایچ ایچ ہوتا ہے, بی پی ایل ہوتا ہے, لیکن بدقسمتی کی بات ہے ان لوگوں کو جو ہے اے پی ایل راشن دی جاتی ہے. یہ مجھے لگتا ہے کہ اس کے اندر کچھ بہت بڑا معاملہ ہے جس کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ساتھ میں ایک اور چیز جو ہے اے ڈی صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں, ڈی سی صاحب سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ ڈی سی صاحب کتنے سال ہو گئے کہرا ٹو ہلارن گاڑی جاتی ہے, کہرا ٹو ٹانٹا گاڑی جاتی ہے, کہرا ٹو دریوٹ گاڑی جاتی ہے, کہرا ٹو ناگنی گاڑی جاتی ہے, کہرا ٹو بٹوگڑا گاڑی جاتی ہے, کہرا ٹو ترہنکل گاڑی جاتی ہے, کہرا ٹو ملانو گاڑی جاتی ہے, کہرا ٹو کینچا گاڑی جاتی ہے, کہرا ٹو بتولا گاڑی جاتی ہے. تو مجھے بتائیے اگر یہ گاڑیاں آج تک جا رہی ہیں, سارے لوگ اپنے مٹیریل جو ہے جیسے ریت بجری وغیرہ ضروریات کی چیزیں گاڑیوں پہ لے جاتے ہیں, لیکن آج تک بھی کیوں ہمارے ٹیاسو آفس سے یہ قانون طے نہیں ہوا؟ اے ڈی صاحب نے یہ قانون طے کیوں نہیں کیا کہ جب گاڑی کا کرایہ تو آپ نے گھوڑے کا کرایہ کہرا سے کیسے دیا؟ ڈی سی صاحب یہ بہت بڑا سکنڈل ہے. آپ پتہ کریے کہ اگر 5 سال یا 7 سال پہلے جو ہے ہلارن گاڑی جگ گئی ہے تو کہرا ٹو ہلارن گھوڑے کا کرایہ کیسے نکلا؟ اگر کہرا ٹو ٹانٹا گاڑی گئی ہے تو گھوڑے کا کرایہ کیسے نکلا؟ کہرا ٹو دریوٹ گاڑی گئی ہے, کہرا ٹو دریوٹ گھوڑے کا کرایہ کیسے نکلا؟ ترہنکل کے لیے گھوڑے کا کرایہ کیسے نکلا؟ یہ ایک بہت بڑا سکنڈل ہے اور یہ بہت بڑا قومی خزانے کو چونا لگایا گیا ہے, اور اس کے اندر بہت سارے لوگ ملوث ہیں. جو لوگ ملوث ہیں ان کے خلاف پراپر انکوائری ہو اور ان کے لیے جو ہے ان سے یہ پیسہ ریکور کیا جائے جو جھوٹ موٹ کے بل بنائے گئے ہیں. میری گزارش ہے کہ ہمارے جو دفتر کے اندر ٹیاسو کو اور سٹور کیپر کو نہیں بنتی, سٹور کیپر اور ڈیلر کو نہیں بنتی, ڈیلر کو اور کلرک کو نہیں بنتی. یہ کون سا نظام ہے؟ میری گزارش ہے ڈائریکٹر صاحب سے کہ یہاں کے پورے سٹاف کو ٹرانسفر کیا جائے, ہمیں یہاں نیا سٹاف دیا جائے, ٹیاسو بھی نیا دیا جائے, سٹور کیپر نیا دیا جائے, کلیریکل جو آپ کے پاس سٹاف ہے سارا نیا دیا جائے, تاکہ غریبوں کو انصاف مل سکے, لوگوں کی راشن جو پینڈنگ ہے وہ مل سکے. اور کمشنر سیکرٹری صاحب سے میں گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ یہاں کے پورے سٹاف کو جو ہے چینج کر دیا جائے, تب تک یہ جھگڑا ختم نہیں ہوگا. اے ڈی صاحب آپ کے پاس بیٹھ کے جو ہے ڈیلوں نے چابیوں کی پینچیاں کی اور چارج لین دین کی پینچیاں کی ریزولوشن میرے پاس موجود ہے, میں ثبوت کے ساتھ آپ کو بتانا چاہتا ہوں. اے ڈی صاحب چابیوں کے فیصلے کے لیے آپ کو ڈسٹرکٹ نہیں دیا گیا ہے. یہ چابیاں رکھنی اور نہ رکھنی سٹور کیپر کا اپنا کام ہے. آپ کے آفس میں یہ چیزیں طے ہونے لگی کہ چابی کون رکھے گا, سٹور کون کھولے گا, سٹور کون بند کرے گا. یہ کوئی معاملہ ہے؟ یہ ڈپارٹمنٹ کی بہت بڑی بے عزتی ہے, بہت بڑی توہین ہے. لہٰذا میں چاہتا ہوں ڈی سی صاحب اس کی پھر سے ایک بہترین انکوائری ہو, دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی عوام کے سامنے آئے اور سچائی سامنے آئے, گناہ گار کو سزا ملے اور بے گناہ کو کہیں سزا نہ ملے. یہی میری گزارش رہے گی اور میں امید رکھوں گا اگر اس پہ ایکشن نہیں ہوا تو آنے والے دنوں میں پبلک کو لے کے, سرپنچز کو لے کے جو ہے ڈپارٹمنٹ کے سامنے دھرنا دوں گا. اگر یہ بات نہیں بنی مجھے مجبوراً سیکریٹریٹ کے سامنے دھرنا دینا پڑے. میں غریب کے ساتھ کھڑا ہوں, بی پی ایل ہولڈر کے ساتھ کھڑا ہوں, جس کی پی ایچ ایچ کی راشن گبن ہوئی ہے اس کے ساتھ کھڑا ہوں, جس کے اے وائی کی جو ہے کھانڈ گبن ہوئی ہے میں اس کے ساتھ کھڑا ہوں. میں ڈیلر کے ساتھ یا ڈپارٹمنٹ کے ساتھ نہیں کھڑا ہوں کہ ناانصافی کے خلاف بولنا ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے. لیکن پھر بھی میں پر امید ہوں کہ آج ایل جی سرکار ہے,
बेहतरीन काम करते हैं हमारे एलजी साहब। मुझे लगता है कि अगर ये मेरी खबर वहाँ तक पहुँचेगी, एलजी साहब तुरंत इस पे एक्शन करेंगे, उस एक्शन तक हम मुतमईन रहेंगे। नहीं होता है तो अगला रास्ता अवाम को पूछ के हम तय करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं।